बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। S1 स्पोर्ट्स के साथ आपका मेज़बान इमरानुल्लाह खान एक और स्पेशल एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। PSL का पहला राउंड अब कंप्लीट होने को जा रहा है और पहले राउंड में पॉइंट्स टेबल पर बदस्तूर मुल्तान की टीम टॉप पे दिखाई दे रही है, जबकि कराची की टीम दूसरे नंबर पे है और दीगर टीम स्ट्रगल करते हुए तीसरे चौथे पाँचवें नंबर पर मौजूद है। लेकिन बदस्तूर रावलपिंडी और हैदराबाद की टीम में सातवें और आठवें पोजीशन पर मौजूद है। ये हालवाल था PSL का। और PSL के अंदर अब जो दूसरा राउंड शुरू होगा वो कल से शुरू होगा, यानी पिशावर ज़ल्मी के मैच से। ज़ल्मी ने काफ़ी इंतज़ार किया है अपने इस मैच के लिए, तकरीबन 8 से 9 दिन के बाद कहीं पे वो उनकी टीम ग्राउंड में एक्शन में दिखाई देगी। उन्होंने अब तक एक फ़तह हासिल की, एक मैच उनका टाई रहा। तो कल एक मैच खेला गया जिसमें हमने देखा पिंडीज़ को एक बार फिर शिकस्त हुई और ये पहली मरतबा नहीं, ये चौथी मरतबा है कि मोहम्मद रिजवान पहले बैटिंग करते हुए, यानी उनकी टीम पहले बैटिंग करते हुए जब भी उनकी 2 विकेटें जल्दी गिरती हैं तो उनकी टीम मुश्किल में आ जाती है और फिर स्पिनर्स के गेंद उनको काफ़ी मुश्किल रहता है कि उस मैच में वापस कम बैक करे। ओवरसीज़ 4 प्लेयर्स को तो खिलाया है लेकिन अब तक उस्मान ख्वाजा को मौका नहीं मिला, शाहजेब खान को मौका नहीं मिला। और जिस तरीके से उनकी बैटिंग लाइनअप कोलैप्स कर रही है दिन ब दिन, पिंडीज़ की जो टीम है एक स्ट्रॉन्ग टीम है लेकिन बदकिस्मती से उनकी परफॉर्मेंसेस उस तरह की नहीं है। लेकिन कल जिस तरीके से फैसल अकरम ने बॉलिंग की, रफ़ात मिन्हास ने जिस तरह बॉलिंग की है, वंस अगेन उन्होंने बताया है कि स्पिनर्स के ख़िलाफ़ खेलना बड़ा मुश्किल है इस ट्रैक के ऊपर, क्योंकि अब तक 14 मैचेस हो चुके हैं और इसी विकेट के ऊपर मुसलसल 14 मैचेस के बाद स्पिनर्स का जो जादू है वो सर चढ़कर बोल रहा है। स्पिनर ने डोमिनेट किया है लेकिन यहाँ पर कहीं ना कहीं पे टॉस एक मैटर कर रहा है। रिजवान जिस तरह कल प्रेस मीडिया टॉक के दौरान बोल रहे थे कि टॉस एक नुमाया रोल अदा कर रहा है मैच के अंदर। अब तक हमें मौका नहीं मिला सेकंड बैटिंग में कि हम रन्स चेस करने जाएं और हमें फतह हासिल हो। अब तक हमने जितने भी मैचेस खेले 215 रन बनाए, 198 रन बनाए, फिर 168 रन बनाए और कल 188 रन बनाए, 182 रन बनाए थे कल के मैच में। तो मोहम्मद रिजवान की बैटिंग लाइनअप तो कहीं ना कहीं पे इतना परफॉर्म तो कर रही है कि उनकी टीम मैच की जीत के तरफ रवा दवा हो, लेकिन उनकी बॉलिंग में वो जान नज़र नहीं आ रही। जिस तरीके से लोग पहले कह रहे थे कि मोहम्मद आमिर इसका हिस्सा है, शाहीन आफरीदी इनके टीम में मौजूद है, ये 2 ऐसे, नसीम शाह इनकी टीम में मौजूद है, ये 2 ऐसे बॉलर हैं कि इनकी परफॉर्मेंस की वजह से ये कह रहे थे कि हमारी टीम आगे जाएगी। क्योंकि ज़मान खान के इंजर्ड होने के बाद इन्होंने यंगस्टर्स को तो रिप्लेस किया लेकिन अब तक उन्होंने इस चीज़ को सही तरीके से यूटिलाइज़ नहीं किया। नसीम शाह भी अब बैक इंजरी के बाद इस PSL 11 से बाहर हो चुके हैं और तक दीगर जो मैचेस हैं उसमें नसीम शाह एक्शन में दिखाई नहीं देंगे क्योंकि उनकी परफॉर्मेंस के सिलसिले को अब स्टॉप लग चुका है और अब वो रिहैब के ज़रिए से रिकवर होंगे और फिर दोबारा से इंटरनेशनल और डोमेस्टिक सर्किट में आपको दिखाई देंगे नसीम शाह। तो कहीं ना कहीं पे नसीम शाह के लिए ये PSL एक डरावना ख्वाब था और डरावना ख्वाब इस वजह से भी था कि उनको पहले शो कोर्स नोटिस मिला, 2 करोड़ रुपए का रोजाना नोटिस मिला उनको, उन्होंने वो पे किया, साथ साथ में PSL से अब बाहर हुए। तो पहले दिन से लेकर अब तक नसीम शाह के लिए तो ये 11 PSL इतना अच्छा नहीं, लेकिन दीगर खिलाड़ियों के लिए काफ़ी अच्छा है। अगर हम साहबजादा फरहान की परफॉर्मेंसेस की बात करें, इससे पहले हमने देखा ICC T20 में साहबजादा फरहान सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बैटर बने और उसके बाद अब PSL 11 में भी वो लड़का आपको टॉप पे दिखाई दे रहा है जिस तरीके से वो परफॉर्म कर रहे हैं। कल भी उन्होंने 68 रन की बारी खेली पिंडी के अगेंस्ट और अपनी टीम के लिए जीत की जो राह है उसको हमवार किया। और ये पहली मरतबा नहीं हुआ कि साहबजादा फरहान इस सर्किट पे और डोमेस्टिक सर्किट पे परफॉर्म कर रहे हैं। साहबजादा फरहान ये वो खिलाड़ी हैं जो मुसलसल आपको स्ट्रगल करते हुए दिखाई दिए गए। इसने क्लब क्रिकेट को तरजीह दी, अपनी एकेडमी में जाके मुख्तलिफ मशक़ें की, अपने कोचेस के साथ मिलकर उन्होंने वर्कआउट किया। ये नहीं कि उन्होंने किसी की बात को इग्नोर किया, तमाम बातों को उन्होंने अपने माइंड में रखा और उस माइंड के रखने के बाद साहबजादा फरहान ने उसको इम्प्लीमेंट भी किया। इम्प्लीमेंट करते हुए उनको ये तो अंदाज़ा हुआ कि अब आगे जाने के लिए इससे अच्छा मौका आपके पास है नहीं। डोमेस्टिक में इतने रन्स के अंबार लगाए कि उनके सामने अब कोई भी बॉलर आए तो उनको कोई मुश्किल नहीं हो रहा और छक्के और चौके लगाने के लिए तो ये सीज़न उनका बड़ा, अगर हम कहें सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बैटर हैं, सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले बैटर हैं, एक बार टॉप करने वाले नहीं सबसे ज़्यादा मरतबा टॉप करने वाले बैटर हैं। वो लोग कहते हैं कि तुक्का लग जाता है, कभी कभी आप परफॉर्म कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। मुसलसल परफॉर्मेंसेस का जो सिलसिला है वो जारी है। तो कोई जादू की छड़ी लगती है इसके पास, ऐसा है क्योंकि अक्सर हम देखते हैं कि इस तरह के प्लेयर्स बड़े कम मिलते हैं दुनियाई क्रिकेट में और साहबजादा फरहान उनमें से एक है क्योंकि उन्होंने विराट कोहली का रिकॉर्ड ब्रेक किया इससे पहले और एक मरतबा नहीं कई वेन्यूज़ के अंदर हमने देखा कि उनको रिकॉर्ड को ब्रेक करने में
وہ کامیاب رہے، اور جس طریقے سے وہ T20 کرکٹ میں اپنی پہچان بنا رہے ہیں، تو امید ہے کہ وہ ODI اور پھر ٹیسٹ ٹیم میں بھی آپ کو دکھائی دیں، کیونکہ یہ سٹرگل جو ہے یہ اب آگے بڑھنے کے لیے اس سے زیادہ سٹرگل ہو نہیں سکتا. جس طریقے سے انہوں نے ڈومیسٹک کے اندر، چاہے وہ 4 ڈے کرکٹ ہو، چاہے وہ 1 ڈے کرکٹ ہو، چاہے وہ فرسٹ کلاس کرکٹ ہو، یعنی T20 کرکٹ ہو، تمام فارمیٹس میں صاحبزادہ فرحان آپ کو ٹاپ 5 یا ٹاپ 1 میں دکھائی دے رہا ہوگا. یعنی یہ وہ ٹاپر ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ مسلسل ٹاپ کرتا آ رہا ہے. لیکن اب یہ سلسلہ ڈومیسٹک تک تو نہیں رکا، یہ آپ کو انٹرنیشنل سرکٹ پہ بھی ہم نے دیکھا کہ اس کا یہ سلسلہ جاری ہے، اور رنس کے انبار لگا رہے ہیں. چاہے ان سے کوئی پلیئر آگے ہو، تو صاحبزادہ فرحان کو یہ بات سوٹ نہیں کرتا کہ وہ سے کوئی پلیئر آگے جائے. وہ پلیئر پھر اس کے اگلی اننگز کے بعد وہ پرفارم کرتا ہے، جس طرح عرفات زمین منہاس سے آگے تھے، اور کل کے میچ میں جس طریقے سے انہوں نے پرفارمنسز دکھائی ہے ملتان کے لیے. اور ملتان کی ٹیم کی جیت میں اگر ہم اب دیکھیں تو 70 سے 80% پرفارمنسز جو ہیں وہ صاحبزادہ فرحان کے دکھائی دے رہے ہیں. اور وہ لڑکا پرفارمنسز کے انبار لگا رہا ہے تمام فرنچائز کے لیے. یہ وہی کھلاڑی ہے جو PSL 10 کے اندر کوئی فرنچائز تیار نہیں تھا کہ صاحبزادہ فرحان کو پک کرے، اور پک کرنے کے بعد ان کو پھر آپ نے دیکھا کہ کسی بھی فرنچائز نے پک نہیں کیا. لیکن پھر اسلام آباد یونائٹڈ نے یہ فیصلہ کیا کہ صاحبزادہ فرحان کو پک کرنا چاہیے، اور اس کے بعد وہ آپ کو دکھائی دیے جنہوں نے ٹاپ کیا بیٹنگ کے دوران اور رنز کے انبار لگائے، پھر پاکستان ٹیم میں آئے. تو یہ 2025-26 کیلنڈر ایئرز میں اگر ہم دیکھیں تو دنیائی کرکٹ سے لے کر ڈومیسٹک کرکٹ میں ایسا آپ کو کھلاڑی نظر نہیں آیا ہوگا کہ انہوں نے پرفارمنسز دی ہوں اور پرفارمنسز دیتے رہے. تو یہ بڑے بڑے نام ہیں جو ڈومیسٹک کرکٹ میں ہمیں دکھائی دے رہے ہیں. لیکن کل ہم نے دیکھا کہ بہت سے ایسے کھلاڑی ہیں جو کل انڈین کرکٹ بورڈ نے ایک نشریات شائع کی، یعنی ایک پوسٹ شیئر کیا اپنے اکاؤنٹ سے کسی جگہ سے، کہ اگر شاید محمد عباس اور ان کے ساتھ عامر جمال، اگر یہ 2 پلیئر ہمارے ساتھ ہوتے تو ہم ان کو ICC رینکنگ میں ٹاپ 5 میں دیکھ رہے ہوتے، کیونکہ یہ 2 ایسے کھلاڑی ہیں جو دونوں ہی آل راؤنڈر ہیں، بالنگ کے ساتھ پلس بیٹنگ بھی کرتے ہیں. لیکن محمد عباس آفریدی واحد ایک ایسے کھلاڑی ہیں کہ جن کی پرفارمنسز میں نکھار آیا ہے اس سے 11 کے اندر PSL 11 کے اندر. تو ڈومیسٹک اور کلب کرکٹ ساتھ ساتھ میں اپنے لیگ کرکٹ کو ترجیح دینا، تو یہ ایک ضروری پارٹ بن چکا ہے کرکٹ کا. اور آپ اپنے کرکٹ سکلز کو امپروو کرنے کے لیے اپنی محنت پہ زیادہ آپ یقین رکھیں گے کہ میری محنت اس قابل ہے کہ میں آگے جا سکتا ہوں اور پاکستان ٹیم کی نمائندگی کر سکتا ہوں. کل ہم نے دیکھا کہ یہی ہوا، ملتان کی ٹیم نے ایک اور فتح حاصل کی، اب 8 پوائنٹ کے ساتھ وہ ٹاپ پہ ہیں، اور ان کے کراچی دوسرے اور اسلام آباد یونائٹڈ تیسرے نمبر پہ ہیں. یہ ٹیمیں تو کہیں نہ کہیں پہ سیف دکھائی دے رہی ہیں، لیکن ایک ٹیم ایسے ابھی بھی موجود ہیں کہ وہ کسی نہ کسی جگہ پہ آپ کو اوپر آتے ہوئے دکھائی دے گی. یعنی یہ زلمی کی ٹیم بھی ہے، اس میں کل ملتان کی ٹیم بھی موجود ہے، ساتھ ساتھ میں تمام ٹیموں کے لیے ابھی بھی سرکل اوپن ہے. یہ نہیں کہ پنڈکس کی ٹیم باہر ہو چکی، یہ نہیں کہ ملتان کی ٹیم، ابھی ان کے پاس موقع ہے، اگر آخری تمام میچز جیتے ہیں تو وہ بھی آپ کو ایکشن میں دکھائی دیں گے. تو یہ آج کا ایک ہمارا ایک پروگرام تھا کہ ہم PSL کے پہلے راؤنڈ کے متعلق، یعنی اب کراچی میں دیگر میچز کھیلے جائیں گے اور ان کے حال و حال سے آپ کو اپڈیٹ کریں. فاسٹ بولنگ میں ابھی بھی حسن علی سب سے آگے ہیں، عباس شاہین آفریدی دوسرے نمبر پر موجود ہیں، بیٹنگ میں صاحبزادہ فرحان ہے، عرفات منہاس موجود ہے، اور وکٹ کیپنگ کے ذریعے سے اب محمد حارث اور حسیب اللہ کو دیکھ سکتے ہیں. تو یہ وہ کھلاڑی ہیں کہ ابھی پرفارمنسز انہوں نے شروع کی ہیں، لیکن ابھی PSL رکا نہیں، PSL جاری ہے. جب آخری میچ ہوگا تو اس کے بعد آپ کہہ سکیں گے کہ یہ وہ کھلاڑی ہیں جو ٹاپرز نے. تو امید ہے کہ آج کا یہ پروگرام بھی ہمارا آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ اس کو انجوائے بھی کریں گے، کیونکہ S1 اسپورٹس اب ہر گزرتے دن کے ساتھ اپنے پروگرام کے دوران آپ کو کچھ نیا کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. اگر ہم آپ دیکھیں تو صبح کے ٹائم ہمارے سینئر اسپورٹس جرنلسٹ جناب خالد شاہ وہ آتے ہیں اور وہ آپ کے ساتھ اسپورٹس نیوز شیئر کرتے ہیں. اس کے بعد ہم PSL کے اوپر باتیں کرتے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ ہم مزید آپ کو گراؤنڈ ایکٹیویٹیز کی طرف بھی لے کے جائیں گے، جہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکیں گے کہ اب ہم میرویس ممنڈ T20 کرکٹ لیگ کا آغاز ہونے جا رہا ہے 25 تاریخ سے، اور اس کے لائیو میچز بھی آپ S1 پہ دیکھ سکیں گے. تو جتنے ویورز ہیں، جتنے بھی دیکھنے والے ہیں، ان سے ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ S1 اسپورٹس کے پیج پہ جا کر اس کو فالو کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. کل تک کے لیے اجازت چاہیں گے. کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ، ایک نئے موضوع کے ساتھ، ایک نئے سلسلے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تو کل تک کے لیے اجازت دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.